अस्सलाम वालेकुम। मैं हुस्मैरा अफजल और आपके साथ हस्ब मामूल आपकी मर्ज़ी, आपकी मंशा के मुताबिक, आपकी डिमांड के मुताबिक पुरज़ोर फरमाइश के ऊपर पूरा उतरते हुए आपको एक अच्छी सी इंफॉर्मेटरी वीडियो लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज मैं पहले मौजू आपको नहीं बताऊँगी, पहले मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ करूँ कि स्टार्स बदलते रहते हैं, चेंज होते रहते हैं। और आज 22 फरवरी सुबह जो जो सितारा डेढ़ पौने 2 महीने के बाद, 1 महीना, तकरीबन अप्रॉक्सीमेटली 45 डेज़ के बाद चेंज हुआ है, वो है सितारा मरीख यानी कि मार्स। और आज मैं उसके बारे में आपको बताऊंगी कि जैसे मैंने अभी कहा कि सितारे चेंज होते रहते हैं। बहुत सी बातें और बहुत सी चीज़ें, क्लाइंट्स भी, कुछ लोग भी, कुछ मैं खुद, मुझे पता है क्योंकि स्टार्स के चेंज होने से क्या मुस्बत तब्दीलियाँ आती हैं, क्या नेगेटिव चेंज आते हैं और किस ज़ोडिक को किस किस हाउस में, हर सितारे की हर ज़ोडिक के मुताबिक उसकी समरात या फल या कुछ के फ्रूटफुल नताइज मिलते हैं। हर सितारे के लिए ये अच्छा भी हुआ है और बुरा भी हुआ है। तो हम देखते हैं आज सितारा मरीख जो कि फायरी, एक आतिशी सितारा है, तो वो चूँकि क्यों इतनी अहम है और क्यों इस मौजू पे और क्यों इसके चेंज होने पे मैं डिस्कस कर रही हूँ, क्योंकि ये अपने साथ, जिसके साथ ऑलरेडी ये बुर्ज सौर में आया है यानी कि टॉरस में, टॉरस ज़ोडिक में, उसमें ऑलरेडी राहु और केतु ऑपोजिट हो गए। केतु स्कॉर्पियो में, राहु टॉरस में। तो ये टॉरस में राहु के साथ आया है। क्या कहते हैं कि राहु के साथ मरीख की साथ बैठना अच्छा होता है या नहीं, ये इस मौजू पे बात करेंगे। और इन मौजू पे बात करेंगे कि किस ज़ोडिक को ये बेहतर हुआ है और किस ज़ोडिक के लिए ये मनफी तब्दीलियाँ या मनफी असरात इस पे अप्लाई हो रहे हैं, और वो क्या मनफी असरात क्या उसकी ज़िंदगी पे बहुत बुरे इम्पेक्ट करेंगे या इफ़ेक्ट करेंगे, कि क्या उसके लिए कोई एक दरमियानी रास्ता निकल सकता है। तो इस मौजू पे चूँकि आज मैं कुछ ज़्यादा मसरूफ़ थी और ज़ैचे बना रही थी, तो जब मैं देख रही थी कि मार्स की पोजीशन इस तरह आ गई है और हर ज़ोडिक के मुताबिक जैसे जैसे हॉरोस्कोप्स बनते हैं, तो उनमें मैंने आज यही सोचा शाम में कि आज इस मौजू पे बात करेंगे कि सितारा मरीख की मुख्तलिफ ज़ोडिक्स या ब्रूज पे उन पे क्या असरात बुरे या अच्छे होंगे। तो इसको लेके आगे चलते हैं। सबसे पहले मैं ये बता दूं कि जो मैंने आपसे बात की है कि सितारा मरीख जो कि टॉरस में राहु ऑलरेडी वहाँ पे विराजमान थे, तो राहु के साथ आके क्या असर करेंगे। राहु और केतु, जैसे मैंने आपको पहले बताया और आपको भी नो हाउ होगी कि ये एक मून नॉड्स के ये शेडोज़ हैं। राहु इंसानी ज़िंदगी पे इसकी जो दिशाएं और इसका टाइम पीरियड होता है, जब एक इंसानी ज़िंदगी पे इसका जो रोल होता है बहुत इम्पोर्टेंट भी होता है, और ये ज़ोहल की तरह, सैटर्न की तरह इंसान की किस्मत पे बहुत नेगेटिव पॉजिटिव असरात छोड़ता है। अब चूँकि मैं आपको एक और थोड़ी सी इतला करूँ कि मरीख केतु का दोस्त है और राहु ज़ोहल की निस्बत है, यानी कि दोनों चारों देखा जाए, ज़ोहल मरीख राहु केतु, ये मेलिफिक नॉड्स और मेलिफिक प्लैनेट्स हैं। अब देखते हैं मरीख का राहु दोस्त है या दुश्मन है। तो जैसे मैंने आपको ये बताया कि ये शेडोज़ हैं, मेलिफिक में मेलिफिक आ जाना और एक बुरे असर के साथ बुरा सारा आ जाए, आतिशी प्लैनेट आ जाए, तो बेशक उसके असरात आम तौर पे तो बुरे लगते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात उस ज़ोडिक को देखा जाता है जिसमें वो आता है। अब अगर ये एरीज में आते तो इनका असर और था, अब ये टॉरस में तो इनका इफ़ेक्ट और है। ये देखता है अर्थ के मामलात को,
ٹورس، میں نے ایک بہت بڑی ویڈیوز، میں نے آپ کو یاد ہو تو 1 ڈیڑھ مہینہ پہلے میں نے آپ کو ویڈیوز میں اپنے ایلیمنٹس کے بارے میں ایک تفصیلی ویڈیوز بتائی ہوئی ہیں، اور ان کے اوپر ایک آپ کو یاد ہوگا کہ ارتھ، واٹر اور جتنے بھی ایلیمنٹ سائن ہیں، ایئر، فائری، ان کے اوپر میں نے آپ سے ڈسکس کیا تھا۔ اب چونکہ یہ سارا مریخ ارتھ سائن میں یعنی کہ خاکی برج میں، برج ثور میں، ٹورس میں آیا ہے، اور ساتھ آلریڈی راہو بیٹھے ہیں، تو کیا اثر ہوگا؟ تو اس کے لیے سب سے پہلے تو میں یہ آپ کو بتا دوں کہ یہ کس برج کے لیے، ان کا جو امپورٹنٹ میں آپ کو بتاؤں گی، سارے برج کو میں ڈسکس نہیں کروں گی آج، میں ان برج کو بولوں گی، ان برج کے اوپر آپ سے بات کروں گی کہ جن زوڈک سائن میں یا برج میں یہ میلیفک ہاؤس میں آیا ہے، اس کا کیا برا اثر ہی ہوگا، یا کوئی ایسی راہ ہے کہ ان کے لیے یہ اچھا بھی ہو جائے گا۔ تو اس لیے میں سب سے پہلے میں بات کرتی ہوں، یہ برج جوزا کو 12ویں ہاؤس میں، یعنی کہ ٹورس ان کا 12واں ہاؤس بنتا ہے۔ برج تلا یعنی کہ میزان یعنی کہ لبرا کو یہ 8th ہاؤس میں، 8ویں ہاؤس میں آیا ہے، اور ایکویریس یعنی کہ برج درب کو یہ اپنے 4th ہاؤس میں یعنی کہ 4تھے ہاؤس میں آیا ہے۔ جیسے کہ میں نے آپ کو ستارہ مریخ کے ہاؤسز کے مطابق، اس کے منگلیک ہونے کے، اس کے برے ہاؤسز ہونے میں نے ایک لمبی اور تفصیلی ویڈیو آلریڈی آپ کو پیش کی ہوئی ہے۔ تو اس لیے یہ ان یعنی کہ 8ویں، 4تھ یعنی کہ 4تھے، اور 12ویں یعنی کہ 12th ہاؤس میں یہ اچھا سائن نہیں مانا جاتا۔ اس لیے آپ کہہ سکتے ہیں، عام طور پر کامن ہم لینگویج یوز کریں تو ہم کہیں گے کہ برج جوزا یعنی کہ جیمنائی، برج میزان یعنی کہ تلا، لبرا ان کے لیے، اور ایکویریس یعنی کہ برج درب، ان کے لیے مارس اچھا نہیں آیا۔ اب ہم دیکھتے ہیں، ٹھیک ہو گیا، یہ 4تھے، 8ویں، 12ویں ہاؤس میں آ گیا ہے، کیا ایکویریس، لبرا اور جیمنائی کو لیے یہ 45 ڈیز بہت برا اثر کرے گا؟ نہیں۔ اس کے لیے آگے آپ میرا ساتھ دیجیے اور آپ سنتے رہیے اس ویڈیو کو آخر تک۔ 4th ہاؤس میں چونکہ ایکویریس والوں کو یہ ٹورس میں آیا ہے راہو کے ساتھ، تو اس کے معاملات، زمینی معاملات کو یہ اسٹیشنری کر دے گا، معاملات کو روک دے گا، معاملات میں نیگیٹیوٹی نہیں کرے گا۔ اب نہیں میں کیوں کہہ رہی ہوں؟ کیونکہ اس کی 3 ستارے جو 12ویں بیٹھے ہیں ایکویریس کو، زحل اور مشتری، دونوں سلو موونگ، ان کے ساتھ اس نے ٹرائنگل یعنی کہ دوستی کی نظر کر لی ہے۔ جو برا اثر اس کو ٹورس میں ہونا چاہیے تھا، وہ اثر اس کو نہیں ہوگا، یعنی کہ اب آپ اس کے امپیکٹ یا افیکٹ بھی سن لیجیے۔ گھریلو سکھ کو چھیننا تھا، وہ نیوٹرلائز ہو گیا۔ ہمارے سکون اور اخراجات کو اس نے ایکسپینڈ کر دینا تھا، اخراجات زیادہ ہو جانے تھے اور آمدنی کم ہو جانی تھی، اس کو بھی اس نے کم کر دیا۔ کیوں کر دیا وہ میں نے آپ کو وجہ بتا دی ہے کہ یہ 12ویں اور 4تھے آ کے دونوں نے دوستی کے نظرات باندھ لی ہے۔ اب انہوں نے 12 اپریل تک 45 ڈیز اس کا ڈیوریشن ہوتا ہے، ٹرائنگل میں ہی رہنا ہے، تو اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو میں ہمیشہ اپنے محترم قارئین، اپنے کلائنٹس کو ہمیشہ پازیٹیوٹی اور مثبت خبروں کی ہی نوید دینا چاہتی ہوں۔ آگے تھوڑے مسئلے مسائلیں اور پریشانیاں ہیں کہ ہم آ کے اوپر سے یہ بھی کہہ دیں کہ 4th ہاؤس میں آ کے آپ کو یہ نقصانات ہوں گے۔ نقصانات میں آپ کو ایک بات بتاتی چلوں، ہر زوڈک کو، اچھے سے اچھے زوڈک سائن والے کو اور اچھے سے اچھے ہاروسکوپ والے کو بھی اپس اینڈ ڈاؤنز اس کی زندگی میں آتے رہتے ہیں۔ کوئی بھی ایسا زوڈک سائن یا کوئی بھی ایسا سٹار یا ہاروسکوپ میرے نزدیک نہیں ہے
جو کانسٹنٹ 19-20 سال یا اس سے بھی زیادہ یا اس سے کم و بیش بالکل کانسٹنٹ ایک ہی لیول پہ گزارے. اتار چڑھاؤ ہوتا رہتا ہے. اس لیے لہٰذا میں اس ویڈیو کا میرا کہنے کا لب لباب یہ ہے کہ گو کہ ان کو جن سٹارز کو میں نے بتایا ہے، جیمنائی، لبرا اور ایکویریس، ان کی پلیسمنٹ اچھی نہیں ہے. ان کو ان ہاؤسز کی مسابقہ آپ کے آگے میں آپ کو بتاتی ہوں ایکویریس کے بعد اور بھی ڈیٹیل. ان کو ان کی مناسبت سے اچھا نہیں آیا، ڈسٹرب کرے گا. لیکن چونکہ یہ دھیان رہے کہ کچھ سٹارز کے ساتھ اس کی دوستی ہو گئی ہے، اس لیے اس کی پریشانیوں کو وہ نیوٹرلائز کر دے گا. یعنی کہ وہ پریشانیاں جو 110% آنی تھی وہ 50% ہو جائیں گی. تو اتنے نقصان اور اتنا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. اب بات کرتے ہیں جیمنائی کی. جیمنائی کو مارس برج ثور میں ان کا 12واں ہاؤس یعنی کہ 12th ہاؤس بنتا ہے. راہو آلریڈی وہاں پہ ہے. تو اس کے ساتھ وہ کیا کرے گا 12ویں ہاؤس کے منصوبات کو. جیمنائی کو دیکھا جائے تو ان کو آگے ہی پہلے ہی 8th ہاؤس میں سیٹن ہے، جو کہ میں بار بار اپنی ویڈیوز میں کہہ رہی ہوں کہ وہ 2.5 سال کے پیریڈ میں آلریڈی گزر رہے ہیں. اب چونکہ وہ ان کا وہ والا ٹائم جو کہ نقصان دہ ہو رہا تھا، ان منصوبات سے ان کو نقصانات ہو رہے تھے، یہ 12ویں ہاؤس میں آ کے یہ اس کو بھی نقصان دینے چاہیے تھے. لیکن ان دونوں کی لکیلی دوستی ٹرائنگل ہو گئی ہے اور یہ ان منصوبات کو بجائے خراب کرنے کے ان کو آ کے نیوٹرلائز اور نارمل کر دیں گے. یعنی کہ آپ کو اگزامپل دیتی ہوں، اخراجات بہت ہو رہے ہیں. 8th ہاؤس کو دیکھا جائے تو لڑائیاں، ایکسیڈنٹس، کچھ چھوٹے موٹے مس ہیپس ہو رہے تھے. جیمنائی کی بات کر رہی ہوں. تو ان کو ستارہ مریخ برے ہاؤس میں آ کے ان کے ساتھ دوستی کی نظرات کر چکا ہے. تو اس لیے ان 45 ڈیز میں ڈرنے کی، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. اب بات کرتے ہیں لبرا کی. لبرا کو آلریڈی 4th ہاؤس میں سیٹن 2.5 سال کے خراب پیریڈ میں چل رہا تھا. گھر کا سکون خراب کر رہا تھا، گھر میں ڈسٹربنس کر رہے تھے. تو اس لیے مارس چونکہ 8th ہاؤس میں آ گیا ہے، اس لیے ان دونوں کی ٹرائنگل ہو گئی ہے. اور وہی جو جیمنائی کی باتیں تھیں، جیمنائی کی پرابلمس تھیں، وہی ان کے زندگی میں جو مداخلت کرنی تھی، پرابلمس آلریڈی چل رہی تھیں، ڈیلیز ہو رہے تھے، ہرڈلز ہو رہے تھے، نقصانات ہو رہے تھے. تو ان کو آ کے یہ آج سے یعنی کہ 22 فروری سے اس نے نیوٹرلائز کر دیا ہے. اب اس ساری ویڈیو کا نچوڑ دیکھیں. کیا جیمنائی، لبرا اور ایکویریس کو آلریڈی جو ستارہ زحل کی نسبت 60 کا پیریڈ 7.5 سال کا ایکویریس کو، 2.5 سال کا پیریڈ لبرا کو ایک اس میں 4th ہاؤس میں، جیمنائی کو 8th ہاؤس میں 2.5 سال کا پیریڈ خراب 8th ہاؤس میں. تو کیا یہ تو آلریڈی خراب چل رہے تھے، یہ تو آلریڈی سفر کر رہے تھے. لیکن اس معاملے میں بھی میں نے آپ کو پازیٹیوٹی اور مثبت رنگ دیا تھا، چونکہ 7.5 سال کا پیریڈ اور 2.5 سال کا پیریڈ دوسرے زوڈک میں خرابی کرتا ہے. جن منصوبات میں ہوتا ہے خرابی کرتا ہے. لیکن یہاں پہ بھی خوش قسمتی یہ کہ کیونکہ ستارہ زحل کا برج جدی یعنی کہ کیپریکون اس کا اپنا زوڈک ہے، اس لیے وہاں پہ جو نقصان 90% ہونا تھا وہاں پہ آ کے اس نے 30-40 کم کر دیا ہے. تو اس لیے اس سے گھبرانا نہیں. یہ دونوں میلیفک پلانٹس ہیں، ستارہ زحل اور ستارہ مریخ. ان دونوں نے آج سے ٹرائنگل کر دیا ہے، دوستی کی نظرات کر دی ہیں. اور ایک خوشی کی خبر اور کہ انہی سٹارز کو 12 مارچ کو ستارہ زہرہ، جو خوشی کا ستارہ اور ایک شوبز کا، ایک خوشی دینے کا، ان منصوبات کو اچھا کرتا ہے، چارم فل ہوتا ہے، وہ آ کے ایگزالٹیشن میں بیٹھ جائے گا. تو ستارہ مریخ اور ستارہ زحل سے وہ تینوں دوستی کر لیں گے. یعنی کہ کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ 12 مارچ سے اور زیادہ بہتری آنی شروع ہو جائے گی. اس لیے میں بار بار آپ کو کہہ رہی ہوں
गो के परेशानी सब ज़ोडिक साइन में आ सकती है, लेकिन ये अगर किसी क्लाइंट ने, क्योंकि मेरे क्लाइंट आके मुझसे बहस कर रहे थे वन बाय वन, तो वो यही कह रहे थे कि क्या ये इस हाउस में आए हैं तो क्या ये बुरा इम्पेक्ट करेंगे। तो मेरा रिप्लाई या मेरा आंसर इस वीडियो में मैं उन सबको भी और एक वास्ट लेवल पे ये सब बता रही हूँ कि मरीख राहु की ज़ुहल और मुश्तरी के साथ ट्रायंगल हो गई है, और ज़्यादा घबराने की और नुकसानात इसको ये नहीं देगा और घबराने की ज़रूरत नहीं है। गो के एक्वेरियस में सारा मरीज फोर्थ में आ गया है, तो इनके इन जुमला मंसूबात को, यानी कि ये होता है घर का और सुकून का, सुख का, तो इसमें आके ये नुकसान नहीं देगा। नुकसान देना होता तो अगर इनकी इन स्टार्स के साथ दोस्ती ना होती, लेकिन नुकसान देने की बजाय ये स्टेशनरी हो गया है। ये ना आगे चलेगा ना पीछे, ना इसे अच्छा करना है ना बुरा करना है। इसलिए इन दिनों में आप ज़्यादा से ज़्यादा मंगलवार को मरीख की निस्बत, यानी कि मंगल को रेड कलर का सदका देते जाएं तो बेहतर हो जाएगा। जेमिनी को ये 12वें हाउस में आया है। एक्सपेंड, अखराजात, फजूल खर्चियाँ और थोड़े से और मसले मसाइल करता है, इसलिए ये भी इसकी परेशानियाँ करता था, लेकिन चूँकि सितारों से दोस्ती हो गई है इसलिए ये भी न्यूट्रलाइज हो गया है। इसके लिए भी सदका वही है कि आप मंगल वाले दिन ज़्यादा से ज़्यादा रेड कलर का गोश्त या किसी और शक्ल में सदका दे दें। लाइक इसी तरह लिब्रा का है, इसका 8th हाउस में आ गया है। जो इंसिडेंट्स या छोटे मोटे एक्सीडेंट्स, आग से ख़तरा, किसी चीज़ से ख़तरा, ऊंचाई से ख़तरा, या किसी रिलेटिव की मौत वौत का ख़तरा या डेथ से रिगार्डिंग, तो वो कमो बेश कमी हो गई है, क्योंकि कुछ स्टार्स के साथ इनकी दोस्ती हो गई है। तो ये भी लिब्रा वाले भी लाइक मंगल को मंगलवार सदका देते जाएं तो इन सब के लिए बेहतर हो जाएगा। उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा पसंद करेंगे और आपको इन तीनों स्टार्स की जो ज़ोडिक साइन है, और तीनों एरी साइन है, ये भी देख लें। मज़े की बात कि जेमिनी, लिब्रा और एक्वेरियस तीनों एरी एलिमेंट हैं, और एरी एलिमेंट को तीनों को ऑलरेडी 7 साल का 2.5 साल का पीरियड नहुसत का चल रहा है, और ऊपर से ये इन्होंने आके 4th, 8th और 12वें हाउस में आके और ख़राबी देनी थी। लेकिन मेरी इस वीडियो का सीधा साधा मतलब कि वो खराबी देने की बजाय उनको नुकसानात या फ़ायदे नहीं देंगे, उनको न्यूट्रलाइज कर देंगे, और आपको इस सारी वीडियो की इजीली समझ आ जाएगी। तो इसलिए आपने घबराना नहीं है। सदकात जो मैंने कहे हैं वो आपने देने हैं, और मैं इनका स्टोन्स भी बता दूं। एक्वेरियस के लिए जो स्टोन है उसको मंगल 4th में आया है, तो वो स्टोन पहन लें, मरजान यानी कि रेड कोरल। जेमिनी के लिए जो है उनका चूँकि जुपिटर भी 8th में है, लेकिन जुपिटर ने 7 अप्रैल को अपने 9th इनके हाउस में आ जाना है, तो वो भी घबराने की ज़रूरत नहीं। अगर 7 अप्रैल से पहले वो टोपैज या येलो सफ़ायर पहन लें तो उनके लिए बेहतर हो जाएगा, और इसका दिन है थर्सडे। और लिब्रा के लिए मैं कहती चलूँ कि वो भी अगर उन्होंने कोई स्टोन या कोई ऐसी चीज़ करनी है तो वो सूरज का, यानी कि 12 मार्च तक अगर उनको ज़रूरत नहीं भी है, अगर उनको बुरा लगे तो वो रूबी अपनी संडे वाले दिन वो पहन ले, ये उनके लिए स्टोन है। बाकी खतरे की परेशानी की कोई बात नहीं है, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा आप सदकात दें, दुआए खैर करें, और आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। चिल रहें, खुश रहें। तो मिलेंगे कल एक अच्छी और एक और इंफॉर्मेशन के साथ। तो इंशाल्लाह तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।